अस्सलाम वालेकुम। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ यूरोप पहुंच गए हैं जी, और मिडिल ईस्ट का दौरा उनका ख़त्म है। अच्छा, कुछ चांसेस ये भी हैं शायद कुछ दिनों के बाद फिर वो मिडिल ईस्ट जाएं, और जो पसे पर्दा कहानी चल रही है, जो मामला चल रहे हैं, उसको फिर जो है ना आगे बढ़ाया जाए, या उसकी कंटिन्यूएशन हो। अच्छा, इलेक्शन से मुतालिक जो है ना, देखें 1 साल हो गया तकरीबन। मैंने दर्जनों बार बताया कि इलेक्शन जो है ना मार्च अप्रैल में तय है, और ये इसी तरीके से होगा। अब बीच के अंदर कुछ जो एक प्रोग्राम था उसके अंदर कुछ डिस्टर्बेंस हुई, कुछ अपना जाती लालच आ जाते हैं, कुछ कमजोरियां आ जाती हैं। जाती लालच कहना गलत है, कमजोरियां आ जाती हैं जिसका फायदा जो है ना वो अपोनेंट उठाते हैं। लेकिन क्या इस दफा उस चीज को देखते हुए ही आगे चला गया? तो ऐसा हुआ है, एस्टेब्लिशमेंट गई है फंस। अच्छा, वो जो अपनी अकल का जो एक आप कह लें कि इस्तेमाल कर रहे हैं ना, ये वो हमेशा की तरह है कि खूब अकल का इस्तेमाल करते हैं और फिर ये कहते हैं कि ये तो हमने काम बिगाड़ दिया। इसलिए कि अकल इंसानी की भी ना एक हद होती है, और इस तरह की अकल इंसानी के जिसका काम लड़ाई मार कुटाई झगड़ा हो और दूसरे को गिराना हो, काबू करना हो, वो मसालेहत और दानिशमंदी की बात कैसे कर सकता है? उसके दिमाग के अंदर वो जगह ही नहीं होती, उसके दिमाग का वो पहलू या उसका वो पोर्शन ही नहीं मौजूद होता, या वर्किंग में ही नहीं होता कि जिसमें ये चीजें होती हैं। सिर्फ इस वक्त में अगर आप कह लें कि 2-3 साल में, 4 साल में अगर स्टैब्लिशमेंट ने कुछ सीखा है ना, तो वो एक चीज सीखी है कि बर्दाश्त करो। अगर कोई आगे से गालियां दे रहा है तो बर्दाश्त करो, सुनो, रिस्पांस ना दो। इसलिए कि उनको पता है कि हमने कैसा गंद घोला है, हमने वो गंद घोला है जो अब हमसे खुद साफ नहीं हो रहा। तो ये एक आ गई बात। कोई नए कानून बन रहे हैं जी, यूट्यूबर्स को जनाब बंद करा दो, चैनलाइज कर दो, ये कर दो, फलाना कर दो। और यार कैसे कर सकते हो? यानी कि गला घोटोगे 5-7-10 बंदों का। जो यूट्यूबर्स पाकिस्तान में बैठे हुए हैं उन्होंने ठक करके बंद करना है, और बात वहीं की वहीं रह जानी है। ठीक है, बल्कि वो कोई जो बाहर बैठे हुए हैं ना, पाकिस्तान से बाहर, उनका भला हो जाएगा। वो कैसे भला हो जाएगा? एक एक बंदे को जो है ना उन्होंने कहना है कि अच्छा ठीक है, आप मेरे साथ व्हाट्सएप पे आ जाओ, या मेरे साथ जो है ना किसी और चैनल पे आ जाओ, स्ट्रीम यार्ड के थ्रू आ जाओ, और मैं जनाब यहाँ से सवाल करूंगा, तुम वहां से जवाब दे देना। जो कमाई होगी वो आधो आध कर लेंगे। अच्छा, मेरे जैसे को कोई मिले तो मैं तो फटाफट कहूंगा, मैं कहूंगा चलो ठीक है, मैं तो अपना जो है ना स्टाइल वो भी निकालूंगा, और जो क्या कहते हैं, जो सीनियर साफी हैं उनके साथ भी मुंसलिक हो जाऊंगा। बेशुमार लोगों के जो है ना मुस्तकबिल तबाह करके रख दिए, सिर्फ इस मैं घटिया नहीं कहना चाह रहा, आप यूं कह लें कि कमजोर सोच की वजह से, कि यार इस तरह से काबू हो जाता है। कोई देखिए, पहाड़ से पानी उतर रहा, कोई दुनिया की ताकत नहीं है जो उसको रोक सके। और डैम भी जो उनसे था ना, उसकी भी एक लिमिट होती है। डैम क्या करता है? 6-7-8 महीने पानी को स्टोर कर लेता है, उसके बाद तो नया पानी आ जाए तो वो उस डैम के लिए मुसीबत बन जाती है। बाद टाइम वो डैम ही टूट जाता है। ये बेशुमार वाकयात हैं, बेशुमार। देखें आप कैसे कैसे डैम टूटे हैं, कंपाउंड टूटे हैं। क्यों? उसकी एक लिमिट होती है, नहीं रोक सकते। बल्कि वो डैम जो है ना, अगर कुदरती तौर पे है और उसको किसी पॉजिटिव चीज के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, तो वो तो बहुत बड़ी चीज होती है। यानी कि पानी तो पीछे से आ रहा होता है, उसको चैनलाइज करके आगे निकाला जाता है, उससे एनर्जी हासिल कर ली जाती है। यही है ना, और क्या उसके अंदर है? एनर्जी हासिल कर ली जाती है, या उसको जो है ना जमीनों को सैराब करने के लिए एक चैनलाइज तरीके से लाया जाता है। और क्या है उसका मकसद? बाकी पानी आने से नहीं रुका और आगे जाने से नहीं रुका। तो यही सारी कहानी है। अब देखें, अगली बात जो उनसे बड़ी इंपॉर्टेंट है। मियां नवाज शरीफ यूरोप पहुंचे हुए हैं, और यूरोप से फिर पॉसिबिलिटी यही है कि वो लंदन चले जाएंगे, और यहां पर भी कुछ मुलाकातें, कुछ गपशप होंगी उनकी। उसके बाद फिर जो है ना मिडिल ईस्ट जाने का प्रोग्राम है। अभी आप मुझे बताएं कि 15-14 दिन रह गए हैं इस हुकूमत के पास। क्या ये हुकूमत कोई अकल का दामन हाथ से पकड़ ले ये हुकूमत, तो क्यों इंटरिम गवर्नमेंट लेके आ रही है? इस असेंबली की मुद्दत 1 साल बढ़ाई जाएगी, ठीक है, और फिर बढ़ाने के बाद ये बता दिया जाएगा कि ये जनाब मार्च के अंदर हम इलेक्शन करा देंगे। लेकिन मुद्दत जो है ना हमने 1 साल बढ़ा दी। ये इमरजेंसी है, इसलिए कि फाइनेंशियल इमरजेंसी है, सारा हिसाब किताब है, आखिर में जाके करेंगे ताकि काम भी बन जाए। किसी जगह पे आपको इलेक्शन का माहौल नजर आ रहा है? जिन
پارٹیوں نے الیکشن لڑنا ہے وہ کہیں چارج اپ نظر آ رہی ہیں, کہیں علاقے میں نظر آ رہی ہیں. اگر الیکشن جو ہے نا 90 دن کے بعد ہیں تو اس وقت میں تو جلسوں پہ جلسے ہونے چاہیے تھے. حالات ہی کچھ اور ہیں. یہ پاسبل نہیں ہے, یہ لگ نہیں رہا. اور اگر انٹرم گورنمنٹ بھلے اس کو جتنی مرضی طاقت دے دیں, دنیا کے اندر اس انٹرم گورنمنٹ کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہوتی. پھر ہماری کورٹس جو نا, آپ کیا سمجھتے ہیں یا ہم لوگ کیا سمجھتے ہیں, آپ سے مراد یہ ہے کہ اگر انٹرم گورنمنٹ ہوگی اور قاضی فائز عیسیٰ آ جائیں گے اور ان کے پاس کوئی درخواست جائے گی کہ یہ غیر آئینی کام ہو رہا ہے, تو وہ کیا یہ کہیں گے کہ نہیں چلو غیر آئینی کام چلنے دو. قاضی فائز عیسیٰ قانون پہ چلنے والے آدمی ہیں, انہوں نے اٹھا کے پرے مارنی ہے اس گورنمنٹ کو, کہنا ہے کہ الیکشن کرواؤ, کیونکہ وہ آئین کی کتاب کھولیں گے. اور اس بات کا جو ہے نا سب سے زیادہ پتہ ہے میاں محمد نواز شریف نے, اور جو ان کا جو ایک پلانرز ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہر صورت میں جو ہے نا قاضی فائز عیسیٰ کو سیو کرنا ہے. اس وقت میں اس گورنمنٹ کا بندیال اور ان کا کوئی معاملہ نہیں رہا. صرف جو ہم خیال جو بندیال گروہ ہے نا, وہ اس چکر میں ہے کہ ہمیں ایک موقع مل جائے اور ہم نے جو ہے نا قاضی فائز عیسیٰ کی ایسی تیسی پھیر دینی ہے. ایک درخواست آئے گی 1 منٹ کے اندر لگے گی, 1 منٹ میں بینچ بنے گا اور تیسرے منٹ میں جو ہے نا کام ہو چکا ہوگا. یہ اتنے شہزادے ہیں, یہ ہر چیز ریڈی پڑی ہوئی ہے. کیا اس بات کا میاں نواز شریف کو نہیں پتا؟ کیا اس بات کا شہباز شریف صاحب کو نہیں پتا؟ کیا اس بات کا پی ایم ایل این کو؟ اور اس کا جو بوجھ ہے نا, وہ ٹوٹل بوجھ وہ پی ایم ایل این کے اوپر آئے گا, بھلے جو مرضی کر لے. پھر میاں نواز شریف کہتے رہے کہ جی ایسا تھا ویسا تھا, مجھے نہیں پتا تھا. اس وقت تک تو بہت ساری باتیں جو ہیں نا میاں نواز شریف کے اوپر ہیں کہ بھائی ان کو روکا گیا, ان کی پالیسیز جو ان سی تھی نا. دیکھیں میں آپ کو ایک بات یاد کراؤں جو بالکل آنکھوں کے سامنے ہے, جو لوگ بھول جاتے ہیں. جب اس حکومت کو لیا گیا نا, میاں نواز شریف کا یہ تھا کہ آتے ساتھ ہی توڑ دو اسمبلی. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی جیسے ہی اس نے رنگ بدلا نا, تو میاں صاحب نے کہا, شہباز شریف صاحب نے مانے, اور شہباز شریف صاحب کی مرضی بھی نہیں تھی, شاید کا کان عباسی صاحب کو لگانا تھا ایز اے وزیر اعظم. لیکن زرداری صاحب نے تھاپڑا مارا, کچھ شوق تھا ان کا بہت زبردست بڑا پرانا, اور بلاول صاحب آگے بڑھے, مولانا خاموش رہے, اپنا کردار ادا نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا. تو لیکن ان کی بات جو سی نا وہ آ جاتی ہے سینٹر کے اندر کہ ایک بندہ خود بڑا ہوا ہے کہ میں وزیر اعظم بنوں تو کون روک سکتا ہے, اور ہے بھی میاں نواز شریف کے بھائی. بڑھ گئے آگے. میاں نواز شریف نے کہا کہ اندر کر دو عمران خان کو. سٹیٹمنٹ سامنے موجود ہے کہ اس کو اس کیس میں اندر کرو, اس کیس میں اندر کرو. میاں نواز شریف کی جانب سے جو پروگرام آیا تھا نا وہ یہ تھا کہ عمران خان کو گرفتار کرو, عدالت چھوڑے گی, پھر گرفتار کرو, پھر عدالت چھوڑے گی, پھر گرفتار کرو, پھر عدالت چھوڑے گی, 10 دفعہ چھوڑے, 11ویں دفعہ پکڑ لو. اگر وہ آپ کے کیا کہتے ہیں عدالت ہاتھ پیر باندھ دینا, آپ سب کو چھوڑ کے نا میدان میں پھر اترو کہ اب کرتے ہیں. یہ تھا وہ پلان. پھر میاں نواز شریف کو رستے دکھاتے رہے, یوں کر لو پاجی, یوں کر لو پاجی, یوں کر لو. یہ سب کچھ لوگوں کی آنکھوں کے سامنے ہوا ہے. میں یہ نہیں بتا رہا کہ اندر کی خبر ہے. آپ صرف دیکھیں کہ اس وقت میں میاں نواز شریف باہر نکلتے تھے, وہ کہتے تھے یار یہ توشہ خانہ کے کیس میں پکڑو, اس کو فورن فورنسک فنڈنگ کیس کے اندر پکڑو, اس کو دیگر جو معاملات ہیں اس کے اندر پکڑو. پھر لیکن اس کے باوجود کیونکہ صبر اللہ تعالیٰ نے دیا ہے میاں نواز شریف کو, انہوں نے کہا چلو پھر جو بہتری ہو سکتی ہے وہ کریں. وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہونا چاہتے ہیں, وہ ہو رہے ہیں. اس وقت میں اور بڑا گہرا تنگ کیا ہے. اگر یہ سمجھے نا کہ اس وقت میں یہ جو نورا کشتی چل رہی ہے, جو عمران خان اسٹیبلشمنٹ عدالتیں نورا کشتی کھیل رہی ہیں اور پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے, یہ نورا کشتی نہیں چلے گی. یہ میں بالکل وضاحت کے ساتھ بتا دوں, یہ بوجھ جو ان سے نا بڑھتا جائے گا اور پھر نکلنے کے لیے ایک ہی راستہ ہوگا, اور اس راستے کے اوپر نہیں چلیں گے تو بہت بڑا نقصان ہوگا جو ناقابل تلافی ہوگا. معافی تو مانگنا ہی نہیں نا آتی ان کو. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.